ख़वातीन व हज़रात की खिदमत में स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ कसाना का इस्लाम पहुँचे। आज इतवार और 4 मई है और इतवार के रोज़ आपकी खिदमत में स्वीडन की डायरी पेश की जाती है, जिसमें पूरे हफ्ते की अहम खबरें, यहाँ के हालात हाज़रा, सूरत हाल और उन पे तबसरा शामिल होता है, जो ना सिर्फ स्वीडन में रहने वाले लोगों के लिए बल्कि स्वीडन से बाहर भी जो लोग मुकीम हैं उनकी भी इनमें दिलचस्पी हो सकती है। और आज की स्वीडन की डायरी में बहुत सी खबरें हैं, इसलिए मैं बगैर किसी तवक्कुफ के उन खबरों की जानब चलता हूँ और मुख्तसरन वो तमाम खबरें आपकी खिदमत में पेश की जाती हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं एक अफसोसनाक वाक़े की, जो स्वीडिश दारुल हुकूमत स्टॉकहोम के जनूब मगरबी इलाके तुम्बा में पेश आया। इतवार की रात 11:15 बजे एक घर में ज़ोरदार धमाका हुआ, जिसके नतीजे में एक माँ और उसका कम उम्र बच्चा शदीद जख्मी हो गए। रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंची तो घर में आग लगी हुई थी। फायर ब्रिगेड ने बड़ी कोशिश के बाद आग को करीबी मकाना तक फैलने से रोका और 1:30 बजे जाके आग पर काबू पा लिया गया। इब्तदाई तौर पर ख्याल किया गया कि एक लैंप फटने से ये आग लगी, मगर पुलिस का कहना है कि ये धमाका शायद किसी बैरूनी शख्स की कार्रवाई थी। ताहल किसी की इस हवाले से गिरफ्तारी नहीं हुई। अगली और एक अफसोसनाक खबर है एस्केस्तुना, जो स्वीडन का एक वस्ती शहर है, वहां पे इतवार की रात एक 20 साला शख्स को बस स्टॉप पर गोली मारकर कत्ल कर दिया गया। पुलिस ने इस हवाले से कई अफराद को हिरासत में लिया है, लेकिन अभी तक ये सूरत हाल वाज़ेह नहीं हुई कि कत्ल का मुहर्रिक क्या था। तीसरी खबर यह है कि स्वीडिश पुलिस पर जो है वो नस्ली इम्तियाज का इल्ज़ाम है। एक 14 साला बच्चे मोहम्मद के अगवा और कत्ल के वाक़े में पुलिस के किरदार पर सवालात खड़े कर दिए गए हैं। पुलिस पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने मोहम्मद की वालदा के साथ गैर संजीदा रवैया अपनाया और उनकी ज़बान समझने के लिए तर्जमान मुहैया नहीं किया। अब इस हवाले से तहकीकात का आगाज़ हो चुका है। स्वीडन में लाजमी प्री स्कूल की जो है वो तजवीज़ है और इस हवाले से तजवीज़ यह है कि हुकूमत चाह रही है कि 3 साल से ज़्यादा उम्र के तमाम बच्चों के लिए लाजमी प्री स्कूल का निज़ाम मुतारफ़ करवाया जाए। इसका मकसद तालीमी मियार और इंटेग्रेशन को बेहतर करना है। और तालीम के हवाले से ही खबर के स्वीडन के वज़ीर तालीम जॉन पेशन, जो कि लिबरल पार्टी के सरबराह भी हैं, उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। उनकी पार्टी वैसे भी जो है वो 4% से नीचे चली गई है। अगले साल इंतखाबात हैं, अब वो चाहते हैं कि पार्टी का नया लीडर जो है वो मुंतखब किया जाए। उन पर यह भी इल्ज़ाम है कि उन्होंने एक यहाँ पे जो कंपनी है उनके शेयर्स जो है वो हुकूमती कवानीन के खिलाफ जाके उन्होंने खरीदे थे। बहरहाल उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया। और स्वीडन में बेरोजगारी की शरह जो है वो गुज़श्ता 10 सालों में बुलंद तरीन सतह पे पहुंच गई है। इस वक्त स्वीडन में बेरोजगार रजिस्टर्ड अफराद की तादाद 1,76,000 है। तकरीबन 2.25 लाख लोग जो हैं वो यहाँ पे बेरोजगार हैं और ये गुज़श्ता 10 सालों में बुलंद तरीन सतह है, बल्कि जो कोविड का जो दौर था उससे भी ये सूरत हाल बदतर है। और एक और अफसोसनाक वाक़या जो स्वीडन के चौथे बड़े शहर उपसाला में पेश आया था, जिसमें 3 अफराद जो है वो हलाक हो गए थे। वहाँ शहर में ये फायरिंग हुई थी। उसके बाद पुलिस ने एक 16 साला बच्चे को पहले गिरफ्तार किया था, लेकिन उसको जो है वो बेगुनाह करार देते हुए उसको छोड़ दिया। लेकिन अब मजीद 6 अफराद जो है वो गिरफ्तार किए गए हैं और इसको पुलिस जो है वो गैंग क्राइम से जो है वो जोड़ रही है। अब हम बात करते हैं स्वीडन में प्रॉपर्टी की कीमतों। तो स्वीडन में जो अपार्टमेंट्स हैं, लेकिन उनकी कीमतों में अचानक कमी देखने में आई है और खुसूसन जो जनूबी स्वीडन का इलाका है वहां पर ये कीमतें 4.7% तक गिर गई हैं, जो कि सरमायाकारों के लिए एक अलार्म है। और साथ ही जो स्वीडन में माशी नमू यानी इकोनॉमी की जो डेवलपमेंट है उसमें भी कमी हुई है और इसमें सिर्फ 1.1% का इजाफा हुआ है। और 2025 के तज्जियाकारों की तवक्कुआत ये थी कि ये इजाफा जो है वो 1.7% होगा। इसकी वजूहात जो है वो आलमी इक्तसादी गैर यकीनी सूरत हाल और अफरात-ए-ज़र, उसकी वजह से ये स्वीडिश इकोनॉमी जो है वो भी अफेक्ट हो रही है। और इसके बाद एक आम खबर यह है कि स्वीडन में जो लोग रहते हैं, बल्कि पूरे यूरोपीय यूनियन में, उन सब के लिए एक हेल्पलाइन, एक नया टेलीफोन नंबर जो है वो जारी किया गया है। और ये उन लोगों के लिए है कि अगर उन पे किसी तरह का तशद्दुद किया गया हो, उनको किसी बदसलूकी का सामना हो, हाँ वो जिनसी बदसलूकी हो, वो इस टेलीफोन नंबर पे जो है वो 24 घंटे कॉल कर सकते हैं। नंबर है 116016। तो इस नंबर पे आप कॉल करके
متعلقہ حکام سے آپ مدد لے سکتے ہیں، یورپی یونین کے کسی بھی ملک میں ہوں اس میں آپ اس نمبر پہ کال کر سکتے ہیں۔ اور جناب یوم مئی کو آپ کو پتہ ہے کہ سویڈن میں چھٹی ہوتی ہے، اور یہاں پہ جو بائیں بازو کی جماعتیں اور سوشل ڈیموکریٹ پارٹی ہے یہ یہاں پہ ریلیاں اور جلوس نکالتی ہیں، اور روایتی طور پہ سوشل ڈیموکریٹ پارٹی کی جو سربراہ ہیں اور سابق وزیر اعظم ہیں مگدلینا اندرسن، انہوں نے اس موقع پہ خطاب کیا، اور اس میں انہوں نے خصوصی طور پہ پینشنرز جو لوگ ہیں ان کے لیے اصطلاحات کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا جی کہ وہ انتخابی منشور میں شامل کریں گے، اور اگر وہ اقتدار میں آئے تو جو لوگ 40 سال کی قریب یہاں پہ کام کر رہے ہوں گے ان کو آخری سالوں میں جا کے ان کا کام کم کر دیا جائے گا، لیکن ان کو پینشن پوری ملے گی۔ تو پینشن کے حوالے سے وہ مزید اصطلاحات اپنے انتخابی منشور میں شامل کریں گی، اور جو اگلے سال کے انتخابات کے موقع پہ جاری کیا جائے گا۔ اور اسٹاک ہوم کا جو وسطی علاقہ ہے سولنا، وہاں پہ ایک سڑک کے قریب جو ہے وہ رہائشی عمارت میں جمعے کی شب جو ہے وہ ایک دھماکہ ہوا ہے، اور اس سے قریبی گاڑیوں اور عمارتوں کو نقصان پہنچا ہے، مگر کوئی شخص جو ہے وہ زخمی نہیں ہوا۔ اب اس حوالے سے پولیس جو ہے وہ مزید تحقیقات کر رہی ہے۔ اور اگلی خبر یہ ہے کہ وہ لوگ جو آٹزم کا شکار ہیں یا ADHD آدھے ہودے کا شکار ہیں، ان کے لیے اب یہاں پہ ٹرانسپورٹ اتھارٹی کوشش کر رہی ہے کہ ان کے لیے نرم قوانین بنائے جائیں تاکہ وہ آسانی سے ڈرائیونگ لائسنس لے سکیں۔ اس وقت ان کے لیے خاصی مشکل ہے، ان کو میڈیکل سرٹیفکیٹ درکار ہوتا ہے، تو وہ کوشش کریں کہ قانون پہ نظر ثانی ہو تاکہ جو لوگ آٹزم اور ADHD کا شکار ہوں ان کو ڈرائیونگ لائسنس جو ہے وہ آسانی سے مل سکے۔ اور اس کے بعد جناب اگلی خبر جو ہے وہ معذور افراد کے حوالے سے ہے۔ حالانکہ سویڈن میں بہت اہم قوانین ہیں، یہاں پہ ایک نظام ہے، لیکن اس کے باوجود سویڈن کا جو شماریات کا ادارہ ہے SCB، انہوں نے یہ رپورٹ جاری کی ہے کہ سویڈن میں بہت سے جو معذور افراد ہیں ان کو کام پہ جو ہے وہ بدسلوکی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اس میں انہوں نے کہا جی کم سے کم 30% لوگ ایسے ہیں جنہیں کسی نہ کسی صورت میں اپنے کام پہ توہین آمیز یا امتیازی رویے کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ بڑی افسوسناک بات ہے۔ حالانکہ یہاں پہ محتسب کا نظام بھی ہے، اور اس کے علاوہ باقی ٹریڈ یونین اور دیگر بھی ایسے ادارے ہیں جن سے وہ مدد لے سکتے ہیں۔ اور آخری جناب بات یہ ہے کہ سویڈن میں جو سیاسی جماعتوں کی تازہ ترین صورتحال ہے وہ اس مئی کے سروے میں سامنے آئی ہے، یہ آپ گراف دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ جو ماڈریٹ پارٹی جو حکومتی جماعت ہے اس نے 1.5% جو ہے وہ مقبولیت میں جو ہے وہ اضافہ حاصل کیا ہے، جبکہ جو کرسچن ڈیموکریٹ پارٹی ہے وہ 0.7% نیچے گئی ہے، اور جو امیگرنٹ کی مخالف جماعت ہے SD وہ بھی 1.4% نیچے گئی ہے۔ اس کے علاوہ جو لبرل پارٹی ہے یہ بھی 4% سے نیچے آئی ہے، اور سینٹر پارٹی نے بھی کچھ گین کیا ہے۔ اب ان دونوں جو بلاکس ہیں جو اس وقت حکومت میں 3 جماعتیں اور ان کی اتحادی SD ہے، اور جو حزب اختلاف کی 4 جماعتیں ہیں، سوشل ڈیموکریٹس ہے، لیفٹ پارٹی ہے، گرین پارٹی ہے اور سینٹر، ان میں کافی اب فرق ہے، اور اگر آج انتخابات ہوں تو موجودہ حکومت جو ہے وہ اس کی حکومت ختم ہو جائے۔ ان دونوں بلاکس میں 7.7% کا فرق ہے۔ تو یہ یہاں کی سیاسی صورتحال تھی، اور یہ تھی جناب آج 4 مئی اتوار کے روز سویڈن کی ڈائری، جو خبریں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ اس حوالے سے آپ اپنی رائے کا اظہار کیجیے تاکہ آئندہ آنے والے جو مزید اس طرح کے ولاگز ہیں ان کو بہتر بنانے میں مدد مل سکے۔ کس طرح کی خبریں آپ چاہتے ہیں وہ زیادہ ان میں شامل ہوں، اور کون سے موضوعات پہ آپ بات سننا چاہتے ہیں، اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے۔ اپنے دوست احباب کو اس چینل کے بارے میں ضرور بتائیے، کیونکہ آپ کا جب تعاون رہے گا تو اس طرح کی جو ولاگز ہیں، خبریں ہیں، ریگولرلی میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور آپ سے ملاقات ہوتی ہے کسی اگلے ولاگ میں۔